पार्ट 0 दिल की दुनिया इनसाइड आउट। इस वीडियो में हम मशहूर मुसन्निफ स्टीफन रे कॉवे के जिंदगी के बारे में नजरियात का तज़किरा करेंगे। पार्ट 0 किस्त 1 पस मंजर। मुसन्निफ कहता है कारोबार, यूनिवर्सिटी और शादी और ख़ानदानी सतह पर लोगों के साथ काम करने के 25 साल से ज़्यादा अरसे में मैं बहुत से अफराद के साथ राब्ते में रहा हूँ जिन्होंने नाकाबिल यकीन हद तक दुनियावी कामयाबी हासिल की है, लेकिन खुद को अंदरूनी भूख, ज़ाती हम आहंगी और तासीर की गहरी ज़रूरत और दूसरे लोगों के साथ सेहतमंद बढ़ते हुए ताल्लुकात के लिए जिदोजहद करते हुए पाया है। ज़ैल में मैंने कुछ लोगों के मसाइल का तज़किरा किया है। मेरा ख्याल है कि उनमें से कुछ मसाइल से अब ज़रूर वाकिफ़ होंगे। एक शख्स का कहना है कि मैंने अपने करियर के अहदाफ तय किए हैं और उन्हें पूरा किया है और मुझे ज़बरदस्त पेशा वराना कामयाबी हासिल हो रही है, लेकिन इसके लिए मुझे अपनी ज़ाती और ख़ानदानी ज़िंदगी को कुर्बान करना पड़ा है। मैं अब अपनी बीवी और बच्चों को नहीं जानता। मुझे ये भी यकीन नहीं है कि मैं अपने आप को जानता हूँ और मेरे लिए वाकई क्या अहम है। मुझे अपने आप से पूछना पड़ा, क्या मेरी कुर्बानियाँ मेरे करियर के लिए ज़रूरी थीं? अपने वज़न के बारे में फ़िक्रमंद रहने वाले एक शख्स का कहना है कि मैंने इस साल 5वीं बार एक नई ग़िज़ा शुरू की है। मैं जानता हूँ कि मेरा वज़न ज़्यादा है और मैं इसे वाकई कम करना चाहता हूँ। मैं इससे मुताल्लिक़ तमाम नई मालूमात पढ़ता हूँ, मैं अहदाफ मुकर्रर करता हूँ, मैं अपने आप को एक मुस्बत ज़हनी रवैये के साथ तैयार करता हूँ और अपने आप को बताता हूँ कि मैं ये कर सकता हूँ, लेकिन मैं नहीं करता। चंद हफ्तों के बाद मैं नाकाम हो गया। ऐसा लगता है कि मैं अपने आप से किया गया वादा कभी पूरा नहीं कर सकता। एक और शख्स का कहना है कि मैंने मुअस्सिर मैनेजमेंट ट्रेनिंग पर एक के बाद एक कोर्स किया है। मैं अपने मुलाज़मीन से बहुत सी तवक्कुआत रखता हूँ और मैं उनके साथ दोस्ताना सलूक करने और उनके साथ सही सलूक करने के लिए सख्त मेहनत करता हूँ, लेकिन मुझे उनसे कोई वफादारी महसूस नहीं होती। मुझे लगता है कि अगर मैं एक दिन के लिए घर पर बीमार हो गया तो वो अपना ज़्यादातर वक्त गप्पे हाँकने में गुजार देंगे। मैं उन्हें खुद मुख्तार और ज़िम्मेदार बनने की तरबियत क्यों नहीं दे सकता? ऐसे मुलाज़मीन की तलाश क्यों नहीं कर सकता जो ज़िम्मेदारी का मुज़ाहरा करे? एक वालिद का कहना है कि मेरा नौ उम्र बेटा बागी है और मुनशियात का आदी है। इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि मैं कुछ भी कोशिश करूं, वो मेरी बात नहीं सुनेगा। मैं क्या करूं? एक ऑफिस प्रोफेशनल का कहना है कि अभी बहुत कुछ करना बाकी है और कभी भी वक्त काफ़ी नहीं होता। मैं सारा दिन, हर दिन, हफ्ते के 7 दिन दबाव और परेशानी महसूस करता हूँ। मैंने टाइम मैनेजमेंट सेमिनार्स में शिरकत की है और मैंने निस्फ दर्जन मुख्तलिफ मंसूबाबंदी के निज़ामों की कोशिश की है। उन्होंने कुछ लोगों की मदद की है, लेकिन मुझे अब भी नहीं लगता कि मैं वो खुशगवार, पैदावारी और अमन ज़िंदगी गुजार रहा हूँ जो मैं जीना चाहता हूँ। एक देखभाल करने वाली माँ कहती है, मैं अपने बच्चों को काम की कदर सिखाना चाहती हूँ, लेकिन उन्हें कुछ भी करने पर मजबूर करने के लिए मुझे हर कदम की निगरानी करनी पड़ती है और हर कदम पर शिकायत करना पड़ती है। ये खुद करना बहुत आसान है। बच्चे खुशी से और याद दिलाए बगैर अपना काम क्यों नहीं कर सकते? मैं मसरूफ़ हूँ, वाकई मसरूफ़ हूँ, लेकिन कभी कभी मैं सोचता हूँ कि मैं जो कुछ कर रहा हूँ उससे तवील मुद्दत में कोई फ़र्क पड़ेगा। मैं वाकई ये सोचना चाहता हूँ कि मेरी ज़िंदगी में कोई मानी था, कि किसी तरह चीज़ें मुख्तलिफ थीं क्योंकि मैं यहाँ था। मैं अपने दोस्तों और रिश्तेदारों को किसी हद तक कामयाबी हासिल करते हुए देखता हूँ या कुछ पहचान हासिल करता हूँ और मैं मुस्कुराता हूँ और उन्हें पुरजोश तौर पर मुबारकबाद देता हूँ, लेकिन अंदर से मैं अपने दिल को खा रहा हूँ। मैं ऐसा क्यों महसूस करता हूँ? मैं एक ताकतवर शख्सियत का मालिक हूँ। मैं जानता हूँ तकरीबन किसी भी बातचीत में मैं नताइज को कंट्रोल कर सकता हूँ। ज़्यादातर वक्त मैं दूसरों को इस हल के साथ आने के लिए मुतासिर करके भी ऐसा कर सकता हूँ जो मैं चाहता हूँ। मैं हर सूरत हाल के बारे में सोचता हूँ और मैं वाकई महसूस करता हूँ कि मैं जो ख्यालात लाता हूँ वो आम तौर पर हर एक के लिए बेहतरीन है, लेकिन मुझे बेचैनी महसूस होती है।
میں ہمیشہ سوچتا ہوں کہ دوسرے لوگ واقعی میرے اور میرے خیالات کے بارے میں کیا سوچتے ہیں۔ میری شادی شدہ زندگی میں جمود آ گیا ہے۔ ہم لڑتے یا کوئی بھی بات نہیں کرتے۔ ہم اب ایک دوسرے سے محبت نہیں کرتے۔ ہم مشاورت کے لیے کئی لوگوں سے ملے ہیں۔ ہم نے بہت سی چیزوں کی کوشش کی ہے، لیکن ہم اس احساس کو دوبارہ زندہ نہیں کر سکے ہیں جو ہمارے درمیان شادی کے شروعاتی دنوں میں ہوا کرتا تھا۔ یہ گہرے مسائل ہیں، تکلیف دہ مسائل ہیں، ایسے مسائل جو فوری طور پر حل کرنے کے طریقوں سے حل نہیں ہو سکتے۔ کچھ سال پہلے میں اور میری بیوی سینڈرا اسی قسم کی تشویش سے نبرد آزما تھے جو اوپر کچھ لوگوں نے بتائی ہے۔ ہمارے ایک بیٹا اسکول میں بہت مشکل وقت گزار رہا تھا۔ وہ تعلیمی طور پر خراب کارکردگی کا مظاہرہ کر رہا تھا۔ وہ یہ بھی نہیں جانتا تھا کہ ٹیسٹوں کی ہدایات پر کیسے عمل کرنا ہے، ان پر اچھا کام کرنا تو دور کی بات ہے۔ سماجی طور پر وہ ناپختہ تھا اور اکثر اپنے قریبی لوگوں کو شرمندہ کرتا تھا۔ ایتھلیٹک طور پر وہ چھوٹا، پتلا اور غیر مربوط تھا۔ مثال کے طور پر گیند پچ ہونے سے پہلے ہی اپنے 20 بال بیٹ کو گھما دیتا تھا۔ دوسرے لوگ اس پر ہنستے تھے۔ سینڈرا اور میں اس کی مدد کرنے کی خواہش سے بھرے ہوئے تھے۔ ہم نے محسوس کیا کہ اگر زندگی کے کسی بھی شعبے میں کامیابی اہم ہے تو یہ والدین کے طور پر ہمارے کردار میں انتہائی اہم ہے۔ لہٰذا ہم نے اس کے بارے میں اپنے رویوں اور طرز عمل پر کام کیا اور ہم نے اس پر کام کرنے کی کوشش کی۔ ہم نے مثبت ذہنی رویے کی تکنیک کا استعمال کرتے ہوئے اسے نفسیاتی طور پر پریشان کرنے کی کوشش کی۔ چلو بیٹا، آپ یہ کر سکتے ہو، ہم جانتے ہیں کہ آپ کر سکتے ہو۔ اپنے ہاتھوں کو بلے پر تھوڑا اوپر رکھو اور اپنی نظریں گیند پر رکھو۔ جب تک یہ آپ کے قریب نہ آ جائے تب تک بلا مت گھما، اور اگر وہ تھوڑا بہتر کرتا تو ہم اسے مضبوط کرنے کے لیے بہت کچھ کرتے۔ اچھا ہے بیٹا، اسے جاری رکھو۔ جب دوسرے لوگ ہمارے بیٹے پر ہنستے تھے تو ہم ان کی سرزنش کرتے تھے۔ اسے اکیلا چھوڑ دو، اس کا پیچھا چھوڑ دو، وہ صرف سیکھ رہا ہے۔ اور ہمارا بیٹا روتا تھا اور اصرار کرتا تھا کہ وہ کبھی بھی اچھا نہیں ہوگا اور اسے ویسے بھی 20 بال پسند نہیں ہے۔ ایسا لگتا تھا کہ ہم نے کچھ بھی مدد نہیں کی اور ہم واقعی پریشان تھے۔ ہم دیکھ سکتے تھے کہ اس چیز کا اس کی عزت نفس پر کیا اثر پڑ رہا تھا۔ ہم نے حوصلہ افزا، مددگار اور مثبت بننے کی کوشش کی، لیکن بار بار ناکامی کے بعد ہم آخر کار پیچھے ہٹ گئے اور صورتحال کو ایک مختلف سطح پر دیکھنے کی کوشش کی۔ اسی دوران اپنے پیشہ ورانہ سرگرمیوں کے سلسلے میں ملک بھر میں مختلف کمپنیوں کے ساتھ ان کی قائدانہ صلاحیتوں کی ترقی کے کام میں مصروف تھا۔ اس حیثیت میں IBM کے ایگزیکٹو ڈیولپمنٹ پروگرام کے شرکاء کے لیے مواصلات اور ادراک کے موضوع پر 2 ماہی پروگرام تیار کر رہا تھا۔ جیسے جیسے میں نے ان پریزنٹیشنز پر تحقیق اور تیاری کی، مجھے خاص طور پر اس بات میں دلچسپی پیدا ہوئی کہ تصورات کیسے تشکیل پاتے ہیں، وہ ہمارے دیکھنے کے انداز کو کس طرح کنٹرول کرتے ہیں، اور جس طرح ہم چیزوں کو دیکھتے ہیں وہ کس طرح ہمارے طرز عمل کو کنٹرول کرتا ہے۔ اس سے مجھے اس بات کا احساس ہوا کہ ہمارے تصورات کتنے گہرے ہیں۔ اس نے مجھے سکھایا کہ ہمیں اس اینک کو دیکھنا چاہیے جس کے ذریعے ہم دنیا کو دیکھتے ہیں، اور ساتھ ہی اس دنیا کو بھی جو ہم دیکھتے ہیں، اور یہ کہ اینک خود ہی اس بات کی تعین کرتی ہے کہ ہم دنیا کی تشریح کیسے کریں۔ جب سینڈرا اور میں نے IBM میں پڑھائے جانے والے تصورات اور اپنی صورتحال کے بارے میں بات کی تو ہمیں احساس ہونے لگا کہ ہم اپنے بیٹے کی مدد کے لیے جو کچھ کر رہے ہیں وہ اس سے مطابقت نہیں رکھتا جس طرح ہم نے اسے دیکھا تھا۔ جب ہم نے ایمانداری سے اپنے گہرے جذبات کا جائزہ لیا تو ہمیں احساس ہوا کہ ہمارا احساس یہ تھا کہ وہ بنیادی طور پر ناکارہ تھا، کسی نہ کسی طرح دوسروں سے پیچھے تھا۔ اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا کہ ہم نے اپنے رویے اور طرز عمل پر کتنا ہی کام کیا، ہماری کوششیں غیر مؤثر تھیں کیونکہ ہمارے اعمال اور ہمارے الفاظ کے باوجود ہم نے ان سے جو بات کہی وہ یہ تھی، اب کمزور ہیں اور اب کی حفاظت کی جانی چاہیے۔ ہمیں احساس ہونے لگا کہ اگر ہم حالات کو بدلنا چاہتے ہیں تو ہمیں سب سے پہلے خود کو تبدیل کرنا ہوگا۔